खबीस इंसान, मेरी नजरों के सामने से दफा हो जाओ, तुम इस काबिल भी नहीं हो कि तुम मेरे पहलू में बैठो। ये अल्फाज मेरी सास के थे जो उन्होंने कुछ दिन पहले मेरे शौहर को कहे थे। जब अपने शौहर की इज्जत अफजाई सुनी तो मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि कोई मेरे मजाजी खुदा को इतने सख्त अल्फाज बोल सकता है। उस वक्त सिर्फ मेरी सास ही नहीं बल्कि खानदान के और भी बहुत सारे लोग जमा थे। मेरा शोहर हमेशा की तरह घर के अंदर दाखिल हुआ था और मेरी सास के पहलू में जा बैठा था। ये देखकर मेरी सास का पारा गुस्से से घूम गया। मैं नहीं जानती थी कि वो किसका गुस्सा मेरे शोहर पर उतार रही थी, मगर मुझे इतना पता था कि वो मेरे शोहर के साथ ज्यादती कर रही थी। इससे पहले कि मैं कुछ कहती, मेरे शोहर ने मुझे आंखों ही आंखों में खामोश रहने का इशारा किया और फिर उसके साथ ही मुझे कमरे से बाहर जाने का कहा। मैं अपने कमरे में गई और फूट फूट कर रोने लगी। मुझे सबसे ज्यादा गुस्सा अपनी माँ पर आ रहा था, जिन्होंने मुझे इस जहन्नुम में झोंक दिया था। यहाँ पर मेरी इज्जत दो कौड़ी की भी नहीं थी। सब लोग ही मुझसे हथक आमेज लहजे में बात करते थे। पूरा दिन गधों की तरह मैं घर में काम करती रहती थी। अगर जरा देर आराम के लिए बैठ जाती थी तो उस पर भी मुझे बातें सुनने को मिलती थी। घर में जब कभी शिकायत लगाती तो अम्मा भी दोनों हाथ उठाकर मुझे खामोश रहने का कहती। उन्होंने तो जैसे मुझसे जान छुड़वाई थी, इसके लिए मैं कभी भी उन्हें माफ करने वाली नहीं थी। दूसरी तरफ मेरी शादी के 1 महीने के बाद अम्मा ने मेरी बहन की भी शादी कर दी और वो शादी देखने के लायक थी। उन्होंने मेरी बहन को हर तरह का जहेज दिया था और उसके अलावा उसका बहुत सारा जेवर भी बनाया गया था, जबकि मेरे हिस्से में सिवाय उस 2 सोने की अंगूठियों के कुछ भी नहीं आया था। जब मेरी बारी थी तब अम्मा ने साफ साफ कह दिया था कि वो गरीब हैं और उनके पास देने के लिए कुछ भी नहीं है। तब एक लम्हे के लिए मेरे दिल में आया था कि मैं अपनी अम्मा जान से पूछ ही लूं कि जो अब्बा की पेंशन आती है और जो 25 सालों से जमीनों के किराए आ रहे हैं वो कहां पर जाते हैं, मगर मैं जानती थी कि उस पर भी मुझे ही बातें सुनने को मिलेंगी। मैं खामोश हो गई। दूसरी तरफ मेरे ससुराल वालों ने भी कोई पेशकश नहीं की, जिसकी वजह से मुझे यही लगा था कि वो अच्छे लोग हैं। बाकी घर वाले भी यही समझ रहे थे। कोई भी नहीं जानता था कि मेरी जिंदगी में एक बहुत बड़ा तूफान आने वाला है। वो दिन मुझे बहुत अच्छे तरीके से याद है, जिस दिन रुखसत होकर मैं अपने ससुराल गई थी। मैं कमरे में बैठी अपने शोहर के आने का इंतजार कर रही थी। रात के 2 बज चुके थे, लेकिन अभी तक उसकी कोई खबर नहीं थी। बैठ बैठ कर मेरी कमर अकड़ गई थी। मेरे सर में भी शदीद दर्द हो गया था। पिछले कुछ दिनों से टेंशन की वजह से मैं सो नहीं पाई थी कि अपने घर वालों से दूर हो जाऊंगी। उसी वक्त ही कमरे का दरवाजा खुला और एक लड़की कमरे के अंदर दाखिल हुई। उसने एक मॉडर्न लिबास पहना हुआ था और चेहरे के नकूश भी तने हुए थे। उसे देखकर मैंने शुक्र का कलमा पढ़ा। मैंने उसे कहा कि मुझे शदीद प्यास लग रही है, क्या मुझे पानी का एक गिलास मिल सकता है? मेरी बात सुनकर वो तेजी से चलती हुई मेरे पास आई और मेरा मुंह दबोचते हुए गुस्से से कहने लगी, मैं तुम्हारे बाप की नौकर नहीं हूँ जो तुम्हारे काम करती फिरूं। मैं तुम्हें सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी औकात याद दिलाने के लिए आई हूँ। उसके बाद उसने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे उठाकर किचन में ले गई। मैं इस सब के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थी। सामने ही कुछ सब्जियां पड़ी हुई थी। फ्रिज से जाकर उसने अंडे निकाले और मेरे हवाले करते हुए कहा, जल्दी से मुझे अच्छा सा ऑमलेट बनाकर दो, मुझे गोश्त से एलर्जी है, कोई और चीज खाने का दिल नहीं कर रहा। मेरी तबीयत शदीद खराब हो रही थी। दो टोक अंदाज में उसने मुझसे ये बात की। यूं लग रहा था जैसे वो इनकार सुनने की हालत में ही ना हो। इससे पहले कि मैं उसे कुछ कहती, मेरी सास भी किचन के अंदर दाखिल हुई और मेरी नंद को देखते हुए कहने लगी, बिल्कुल ठीक कर रही हो, पहले ही दिन इसे इसकी औकात याद दिलाओ ताकि ये हमारे सर पर ज्यादा ना चढ़े। अरे अम्मी जान, आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं, आप देखेंगी कि मैं इसके साथ करती क्या हूँ। ये कहकर उसने दोबारा से प्याज मेरे हवाले कर दिया और मुझे काटने के लिए बिठा दिया। मेरी आंखों से आंसू तेजी से बह रहे थे। वो दोनों यही समझ रही थी कि ये कड़वा पानी है। वो दोनों अपनी बातों में मगन थी। यूं लग रहा था जैसे उन्हें मेरी हालत से कोई फर्क ही ना पड़ रहा हो। मैं जब यहाँ पर आई थी तो हजारों ख्वाब सजा कर आई थी। सबसे पहले तो मेरे शोहर के हवाले से मेरी सहेलियों ने मुझे खुशगुमान किया था। उन्होंने मुझे कहा था कि तुम बहुत खूबसूरत लड़की हो, तुम्हारा शोहर तो पहली ही रात तुम्हारा दीवाना हो जाएगा। अब मैं उन्हें क्या बताती कि पहली रात ही वो घर नहीं आया था।
اس بات کا راز مجھ پر کل آشکار ہوا جب میرے شوہر نے مجھے بتایا کہ اس کی ماں نے ہی اسے گھر آنے کی اجازت نہیں دی تھی۔ اس رات انہوں نے مجھ سے کھانا بھی بنوایا تھا اور اس کے علاوہ گھر کے چھوٹے موٹے کام بھی کروائے تھے۔ چونکہ اگلے دن ولیمہ نہیں تھا، اسی وجہ سے سارے رشتے دار آج ہی چلے گئے تھے۔ میری شادی بہت ہی مزاحیہ خیز انداز میں ہوئی تھی اور اس کا انجام بہت ہی خوفناک نکلا تھا۔ میں اندازہ نہیں لگا سکتی تھی کہ کبھی اس طرح کی تکلیف سہنے کا بھی موقع ملے گا۔ اگلی صبح باقی لوگوں کے لیے جتنی روشن تھی میرے لیے اتنی ہی سیاہ تھی۔ چونکہ سردیوں کے دن چل رہے تھے، پچھلے کچھ دنوں سے مسلسل دھوپ نہیں نکلی تھی۔ آج بہت پیاری دھوپ نکلی ہوئی تھی۔ ساس اور نند سین میں بیٹھے کنو چھیل کر کھا رہے تھے۔ قریب ہی میرا شوہر بیٹھا ہوا تھا جو سبزی کاٹ رہا تھا۔ اس کی یہ حالت دیکھ کر مجھے غصہ آیا اور اس کے ساتھ ساتھ بے بسی کا احساس بھی ہونے لگا۔ مجھے وہاں پر کھڑا دیکھ کر میری نند ہنسنے لگی اور ہاتھ سے اشارہ کر کے مجھے اپنے پاس بلایا۔ میں نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے قریب چلی گئی۔ اس کے بعد اس نے میرے شوہر کی طرف اشارہ کیا اور مجھے کہنے لگی، یہ تمہارا مزاجی خدا ہے، معذرت کرنا، کل ہم نے اسے ایک ضروری کام سے کہیں پر بھیج دیا تھا، اسی وجہ سے یہ تمہیں وقت نہیں دے پایا، لیکن تم بے فکر ہو جاؤ، دوبارہ اس طرح سے کبھی بھی نہیں ہوگا۔ یہ کہہ کر وہ دوبارہ سے ہنسی اور بولی کہ تم کس طرح کی بیوی ہو جو اپنے شوہر سے کام کروا رہی ہو، جلدی سے اس سے سبزی لو اور خود کاٹنا شروع کرو۔ اور پھر اس کے بعد اس نے میرے شوہر کو کہیں باہر کام سے بھیج دیا۔ وہ دوبارہ ماں بیٹیاں فرعون بنی ہوئی تھیں، انہیں کسی چیز کا بھی خوف نہیں تھا۔ نہ صرف وہ میرے کردار پر وار کر رہی تھیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ میری ماں کی غربت کا بھی مذاق بنا رہی تھیں۔ انہوں نے مجھے کہا کہ تم اپنے اوپر ہمارا بہت بڑا احسان سمجھو جو ہم تمہیں ایک جھونپڑی سے اٹھا کر اس جگہ پر لے آئے ہیں۔ میرے جس گھر کو وہ جھونپڑی کہہ رہے تھے وہ گھر اس سے کہیں گنا اچھا تھا۔ مسئلہ صرف یہ تھا کہ وہ گاؤں میں تھا اور یہ گھر شہر میں بنا ہوا تھا۔ ان کی باتیں سن کر ہی مجھے معلوم ہوا کہ میری دو جٹھانیاں بھی ہیں جو کہ اپنے شوہروں کے ساتھ ہنی مون منانے کے لیے کسی دوسرے ملک گئی ہوئی تھی۔ اب تو انہوں نے معمول بنا لیا تھا۔ سال کے شروع میں وہ ڈھیر سارا پیسہ جمع کرتے تھے اور سال کے آخری مہینوں میں گھومنے کے لیے نکل جاتے تھے۔ کوئی بھی انہیں روکنے ٹوکنے والا نہیں تھا اور یہاں پر میرا ایک بیچارہ شوہر تھا جسے تھوڑے سے پیسوں کی ضرورت ہوتی تھی تو اس کے لیے بھی اپنی ماں کی منتیں کرنی پڑتی تھی کیونکہ وہ بے روزگار تھا اور کوئی کام نہیں کرتا تھا۔ ایک ہفتہ گزرا تو میں نے اپنے شوہر سے لڑائی کی۔ میں نے اسے کہا کہ تم کس طرح کے انسان ہو، اب تو تمہاری بیوی بھی اس گھر میں آ چکی ہے، تمہیں چاہیے کہ کوئی کام دھندا ڈھونڈو۔ میری بات سن کر اس نے ہاتھ اٹھا کر مجھے خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور مجھ پر روب جماتے ہوئے کہنے لگا، بہتر ہے کہ میری بیوی بن کر رہو، میری ماں بننے کی کوشش نہ کرو، اور جہاں تک کام کرنے کا سوال ہے کہ میں کسی کے ہاں مزدوری نہیں کر سکتا، مجھ سے یہ چھوٹی موٹی نوکریاں نہیں ہوتی، میں بہت جلدی اپنا بزنس کروں گا۔ اب کی بار میں بھی کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ میں نے اس سے کہا کہ تمہاری جیب میں ایک پھوٹی کوڑی بھی نہیں ہے، مہینے کے شروع میں تمہاری ماں تمہیں کچھ ہزار دے دیتی ہے جس سے بامشکل تم پورا مہینہ نکالتے ہو، اس دوران کیسے تم کاروبار شروع کر سکتے ہو؟ اس کا چہرہ یکدم ہی غصے سے لال ہو گیا۔ صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ اپنے آپ پر قابو پانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس نے مجھے کہا کہ تمہیں کسی بھی چیز کے بارے میں پتہ نہیں ہے، اس لیے بہتر یہی ہے کہ تم خاموش ہی رہو، تھوڑے ہی دنوں کے بعد تم پر سارے راز آشکار ہو جائیں گے۔ میں نے دیکھا کہ میرے شوہر کی حالت کافی خراب تھی، وہ اچھا خاصا دبلا پتلا تھا، اس کی آنکھوں کے گرد ہلکے پڑے ہوئے تھے اور یہ کم سونے کی وجہ سے تھا۔ جب بھی وہ تھوڑی دیر کے لیے آرام کرنے کے لیے لیٹتا تھا، کوئی نہ کوئی کمرے میں آ جاتا تھا اور اسے اٹھا کر فوراً اپنے ساتھ لے جاتا تھا۔ مجھے اپنی فکر نہیں تھی، سب سے زیادہ فکر تو مجھے اپنے شوہر کی تھی۔ بلا شبہ اس انسان کے ساتھ میری پسند کی شادی نہیں ہوئی تھی، مگر اس کے ساتھ رشتہ ہی ایسا تھا کہ اس کی تکلیف پر بھی میں تڑپ اٹھتی تھی اور اس کی خوشی میں خوش ہو جاتی تھی۔ جب میری بہن کی دھوم دھام سے شادی ہوئی تو شوہر مجھے کہنے لگا، تم اپنی ماں کے پاس جاؤ اور ان سے تھوڑے سے پیسوں کا مطالبہ کرو، وعدہ کرتا ہوں کہ بہت کم وقت میں ہی میں انہیں ان کے پیسے لوٹا دوں گا۔ وہ بہت پریشان نظر آ رہا تھا۔ میں نے اس سے وجہ نہیں پوچھی اور خاموشی سے اپنی ماں کے گھر چل پڑی کیونکہ مجھے لگتا تھا کہ اس بار اماں مجھے انکار نہیں کر پائیں گی۔ جب میں وہاں گئی تو اماں نے بہت ہی جوش سے میرا استقبال کیا۔
میں نے دیکھا کہ میری بہن بھی اپنے شوہر کے ساتھ وہاں پر ہی بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ سر سے پاؤں تک زیور میں لدی ہوئی تھی۔ اس کے مقابلے میں میری حالت قابل رحم تھی۔ میں نے سردیوں میں بھی کاٹن کا سادہ سا سوٹ پہن رکھا تھا جس کے اوپر ایک پتلی سی سویٹر تھی، جبکہ اس نے ایک برانڈ کا جوڑا پہن رکھا تھا۔ اس کے ساتھ اس نے لیدر کی جیکٹ پہنی ہوئی تھی، یقیناً اس کے اپنے شوہر کی تھی۔ مجھے دیکھ کر اس کا شوہر اٹھ کھڑا ہوا اور مجھے سلام کرنے لگا۔ میں نے مسکراتے ہوئے جواب دیا اور اس کا حال پوچھا۔ اس دوران میں اپنے چہرے پر مسلسل کسی کی نظروں کے نقش محسوس کر رہی تھی۔ جب میں نے نگاہ پھیر کر دیکھا تو میری بہن بہت ہی عجیب و غریب نظروں سے میری طرف دیکھ رہی تھی۔ اسے دیکھ کر چند لمحوں کے لیے تو مجھے خوف محسوس ہونے لگا۔ اس کی نگاہوں کا جو مطلب تھا اسے جان کر میں خود شرمندہ ہو گئی تھی اور سوچنے لگی کہ یہ کس طرح کی عورت ہے جو مجھ پر شک کر رہی ہے۔ اس کی اس حرکت کی حقیقت بھی تھوڑی ہی دیر بعد مجھ پر عیاں ہو گئی۔ جب وہ لوگ وہاں سے گئے تو اماں جلدی سے میرے پاس آئیں اور پریشانی سے کہنے لگی، تمہیں پتہ نہیں ہے کہ اس کا شوہر کتنا بے غیرت انسان ہے؟ میں نے بے یقینی سے ان کے چہرے کی طرف دیکھا۔ تھوڑی دیر پہلے تک تو وہ اپنے داماد سے ہنس ہنس کر باتیں کر رہی تھی اور اس کی اتنی زیادہ تعریفیں کر رہی تھی، مگر اس کے جانے کے فوراً بعد ہی وہ اس کی چگلیاں کرنے لگی۔ جب اماں سے اس کی وجہ پوچھی تو انہوں نے مجھے کہا، ارے وہ انسان حسن کا شیدائی ہے، جہاں پر بھی حسن دکھتا ہے پاگل ہو جاتا ہے۔ وہ یہ بھی نہیں سوچتا کہ اب اس کی ایک عدد بیوی موجود ہے، اسے اپنی ساری محبت اور ساری توجہ اپنی بیوی کو دینی چاہیے۔ وہ دوسری عورتوں میں ہی مگن رہتا ہے۔ تمہاری بہن نے اسے 3 سے 4 بار رنگے ہاتھوں پکڑا ہے، مگر اس کے باوجود بھی وہ باز نہیں آیا۔ ابھی ان کی شادی کو صرف 1 ہی مہینہ گزرا ہے اور 1 مہینے کے اندر ہی اس نے اپنے رنگ ڈھنگ دکھانا شروع کر دیے ہیں۔ مجھے تو ٹینشن ہو رہی ہے کہ پتہ نہیں یہ رشتہ 1 سال تک چل پائے گا یا نہیں۔ حسن کے معاملے میں تو مجھے بھی کسی طرح کی کوئی کمی نہیں تھی۔ اب مجھے احساس ہو رہا تھا کہ یہی وجہ تھی جو میری بہن مسلسل مجھے گھورے چلے جا رہی تھی۔ میں نے ایک گہری سانس لی۔ یقیناً ہر کسی کو زندگی میں اپنے مسئلے تھے اور ہر مسئلہ دوسرے مسئلے سے منفرد تھا۔ میں نے اماں کو کہا کہ اس کے ساتھ جو کچھ ہونا ہے وہ تو ہو کر ہی رہے گا، فی الحال میری بات سنیے اور میری مدد کریں۔ میں نے انہیں کہا کہ مجھے پیسوں کی شدید ضرورت ہے۔ ابھی میں نے اپنی بات مکمل ہی نہیں کی تھی کہ وہ اپنا سینہ مسلنے لگی اور کہنے لگی، بیٹا پہلے ہی میں بہت تکلیف میں ہوں، میں نے بہت سارے لوگوں کا ادھار لے رکھا ہے، میں نے کس طرح سے واپس کرنا ہے؟ میرے پاس صرف اور صرف 1 مہینے کا وقت ہے۔ اگر مہینے کے اندر اندر میں نے انہیں ادھار نہیں دیا تو مجھے اپنی زمینیں بیچنی پڑیں گی، اور تم بہت اچھی طرح سے جانتی ہو کہ ان زمینوں کے بغیر ہمارا گزارا ممکن نہیں ہے۔ میں نے بیزاریت سے امی کے اس ڈرامے کی طرف دیکھا اور انہیں کہا، خدا کا خوف کریں، بیٹی کو دینے کے لیے تو آپ کے پاس اچھی خاصی رقم تھی، اور اب جب میں نے معمولی سی رقم کا مطالبہ کیا ہے تو اس پر بھی آپ ڈرامہ لگا رہی ہیں۔ میرے سخت الفاظ کا چناؤ کیا تھا جس کی وجہ سے بات بگڑ گئی؟ وہ مجھے ڈانٹنے لگی اور کہنے لگی کہ تم کیسے اپنی ماں سے اس طرح کے لہجے میں بات کر سکتی ہو؟ مجھے بھی اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ میں نے ان سے معافی مانگی، لیکن انہوں نے مجھے ڈانٹ کر خاموش کروا دیا اور اس کے ساتھ ہی گھر سے نکل جانے کا کہا۔ وہ بھی شاید موقع ڈھونڈ رہی تھی کہ کسی طرح سے مجھے اپنی نظروں سے اوجھل کر سکیں۔ میں بھی خالی ہاتھ اپنے گھر واپس چلی گئی۔ جب اندر گئی تو سامنے کا منظر دیکھ کر مجھے لگا کہ میں نے کچھ غلط دیکھ لیا ہے۔ میرا شوہر اس وقت چارپائی پر لیٹا ہوا تھا، قریب ہی میری ساس بیٹھی ہوئی تھی جو اس کے منہ میں توڑ توڑ کر انگور ڈال رہی تھی۔ نند بیٹھی اس کے پاؤں دبا رہی تھی۔ اس کے ساتھ باہر جیٹھ اور جیٹھانی بھی بیٹھے ہوئے تھے جو ہنس ہنس کر اس سے باتیں کر رہے تھے۔ یقیناً وہ آج ہی واپس آئے تھے۔ مجھے دیکھ کر میری جیٹھانی جلدی سے اٹھی اور چلتی ہوئی میرے پاس آئی۔ اس کے ساتھ ہی اس نے گرم جوشی سے مجھے گلے سے لگا لیا اور میری نند سے مخاطب ہوتے ہوئے کہنے لگی، کیا میں جو سمجھ رہی ہوں یہ وہی عورت ہے؟ میری نند نے زور زور سے ہاں میں سر ہلایا اور جوش سے کہا، جی ہاں، یہ ہماری پیاری بھابھی جان ہے۔ میں نے آپ کو بتایا بھی تھا کہ یہ بہت خوبصورت ہیں۔ میں نے حیرانگی سے ان کے بدلتے ہوئے لب و لہجے کو دیکھا۔ ایک نظر اپنے شوہر پر ڈالی تو وہ مسکراتے ہوئے میری ہی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس نے آنکھوں ہی آنکھوں میں مجھے خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور پھر مجھے کمرے میں جانے کا کہا۔
मैं जो सोच रही थी कि घर जाने के बाद दोबारा से काम करना पड़ेगा, जब देखा कि सारे काम मेरी नंद कर चुकी है तो मैं भी पुरसकून हो गई और कमरे में जाकर लेट गई। जहनी थकावट बहुत ज्यादा थी, लम्हों में ही सो गई। शाम के वक्त जब मेरी आंख खुली तो मगरिब का टाइम था। मैं ये देखकर परेशान हो गई, जल्दी से कमरे से बाहर निकली क्योंकि अभी तक मैंने खाना भी नहीं बनाया था। किचन में गई तो पहले ही मुख्तलिफ खानों की खुशबुएं आ रही थी। मेरी नंद पसीने से शराबूर वहां पर खड़ी थी। उसकी ये हालत देखकर मुझे बहुत खुशी महसूस हो रही थी। वो जल्दी से पलटी और फिक्रमंदी से उसे पूछा कि तुम क्या कर रही हो। मेरी बात सुनकर वो मुस्कुराने लगी और कहने लगी, अरे भाभी, आप यहाँ पर क्यों चली आई हैं? अपने कमरे में जाकर आराम करें। उसका ये लबो लहजा मेरे लिए नया था, मुझसे हजम नहीं हो रहा था। मैंने उसे कहा, खैरियत तो है? आज तुम्हें कुछ ज्यादा ही मुझ पर प्यार आ रहा है। अब की बार वो खामोश हो गई। उसने अपनी गर्दन झुका दी। थोड़ी देर बाद जब उसने सर उठाया तो उसकी आंखों में पानी तैर रहा था। वो तेजी से चलती हुई मेरे पास आई और मेरा हाथ पकड़ते हुए मुझे कहने लगी कि मैंने आपके साथ पहले जो भी सलूक किया है, मैं उस पर बहुत ज्यादा शर्मिंदा हूँ। मुझे आपके साथ वैसा रवैया नहीं रखना चाहिए था, लेकिन वो सब कुछ अनजाने में हुआ। मैं अपने किए पर नादिम हूँ, मुझे माफ कर दे। उसके साथ ही उसने मेरे सामने हाथ भी जोड़ दिए। मैंने जल्दी से उसके हाथ नीचे किए और उसे कहा कि इस तरह की बातें करके तुम मुझे शर्मिंदा मत करो। मुझे खुशी हो रही है कि तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया है। इससे पहले कि मैं मजीद कुछ कहती, अपने पीछे मुझे मोहसिन की आवाज सुनाई दी। मैं चौंक गई। जब पीछे पलट कर देखा तो वहां पर मुस्कुराते हुए मेरी ही तरफ देख रहा था। पहले उसकी आंखों में जो फिक्रमंदी नजर आती थी वो खत्म हो गई थी। उसके चेहरे पर भी इत्मीनान फैला हुआ था। उसने मुझे कहा कि मैंने तुम्हें कहा भी था, अपने कमरे में जाकर आराम करो। आज के बाद तुम्हारा किचन में कोई काम नहीं है, सिर्फ और सिर्फ तुम आराम किया करोगी। जी जी भाभी जान, भाई ठीक कर रहे हैं, आपको अपने कमरे में जाकर आराम करना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि आपकी तबीयत खराब हो जाए। ये कहकर वो दोबारा से कामों में मगन हो गई। मेरे लिए ये सब कुछ मुख्तलिफ था, मुझसे हजम भी नहीं हो रहा था। मुझे यूं लग रहा था जैसे मैं कोई ख्वाब देख रही हूँ। मैं तेजी से अपने शोहर के पास गई। मैंने उसे कहा, जरा मुझे चुटकी तो काटे ताकि मुझे अंदाजा हो कि ये ख्वाब है या हकीकत है। उसने हंसते हुए मेरा सर अपने सीने से लगाया और कहने लगा, बेगम साहिबा, ये हकीकत ही है। जितना जल्दी हो जाए इस पर यकीन कर लें, आपके लिए उतना ही बेहतर है। उसके बाद मैं अपनी सास के कमरे में गई। वो पुरसकून अंदाज में लेटी हुई थी। मुझे देखकर जल्दी से उठ बैठी और मुस्कुराते हुए कहने लगी, अरे बहू, तुम वहां पर खड़ी क्यों हो? मेरे पास आकर बैठो। उसके लहजे में भी शीरी थी। मैं हिचकिचाते हुए उसके पास जाकर बैठ गई। उसने प्यार से मेरे सर पर हाथ फेरा और मुझे कहने लगी कि माजी में जो कुछ भी हुआ है तुम भूल जाओ। हमें पता नहीं क्या हो गया था, लेकिन अब हमें अकल आ गई है। हम वादा करते हैं कि दोबारा तुम्हारे साथ इस तरह का सलूक रवा नहीं रखा जाएगा। तुम्हें भी वही दर्जा दिया जाएगा जो दर्जा बाकी बहुओं को हासिल है। मैंने उनसे हिचकिचाते हुए पूछ लिया कि आखिर एक रात में ऐसा क्या हो गया है जो सब कुछ ही बदल गया। उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा कि अब हमें अकल आ गई है। चलो ये बातें छोड़ो, मैंने तुम्हें कुछ जरूरी चीजें देनी थी। ये कहकर वो जल्दी से अपने लॉकर की तरफ बढ़ी। वहां से उन्होंने 2 सोने के सेट निकाले जो कि बहुत भारी थे। उन्हें देखकर मेरी आंखें चमकने लगी। उन्होंने मुझे कहा कि ये तुम्हारे ससुर इंडिया से लाए थे। उसके साथ ही उन्होंने मुझे एक बनारसी साड़ी दी। मुझे कहने लगी, ये साड़ी मैंने एक लंबे अरसे से संभाल कर रखी हुई थी। मैंने फैसला किया था कि जो बहू इस साड़ी के लायक होगी ये उसे ही दूंगी। उसके साथ ही वो जेठानियों की बुराइयां करने लगी और कहने लगी कि वो तो इस काबिल ही नहीं है कि मैं उन्हें एक फूटी कोड़ी भी दूं। उन्होंने तो मेरे दोनों बेटों को मुकम्मल तौर पर अपने कब्जे में किया हुआ है। पहले एक जमाना था जब वो हर वक्त ही अपनी दोनों बहुओं की तारीफें करती रहती थी और अब वो उनकी बुराइयां करने में जरा भी शर्म महसूस नहीं कर रही थी। मुझसे ये सब कुछ सुनना मुश्किल हो गया था। मैं उन्हें खामोश करवाना चाहती थी मगर वो अपनी ही कहे जा रही थी।
थोड़ी ही देर के बाद उन्होंने उन दोनों के सारे राज खोलकर मेरे सामने रख दिए। मेरे कानों से धुआं निकल रहा था। उस वक्त मैं सिर्फ एक ही बात सोच रही थी, अगर कभी उनकी मेरे साथ लड़ाई हो गई तो क्या ये दूसरी औरतों के सामने मेरी भी इसी तरह से बुराइयां करेंगी। उस वक्त मुझे एहसास हो गया कि मेरी सास बिल्कुल भी ठीक औरत नहीं है। उससे जितना दूर रहा जाए उतना ही अच्छा है। अब मैं अपने शोहर से बात करने का फैसला कर रही थी, क्योंकि मेरे तजस्सुस में अब हद से ज्यादा इजाफा हो गया था। एक वक्त था जब उसके पास फूटी कौड़ी भी नहीं होती थी और अब उसकी जेब सारा वक्त ही पैसों से भरी रहती थी। मैं जब उससे बात करने के लिए गई तो वो मुस्कुराता हुआ उठ खड़ा हुआ और मेरे कंधे पर हाथ रखते हुए कहने लगा, अरे देखो तो तुमने अपनी क्या हालत बनाई हुई है। अच्छा सा लिबास पहना करो ताकि मुझे भी देखने का दिल करे। मैंने शिकायती नजरों से उसके चेहरे की तरफ देखा और उससे कहा कि तुम बहुत अच्छे तरीके से जानते हो कि मेरे पास कोई भी अच्छा जोड़ा नहीं है, तो इसमें परेशान होने वाली कौन सी बात है। जल्दी से अबाया पहनो, मैं तुम्हें शॉपिंग करवाने के लिए लेकर चलता हूँ। उसके कहने पर मैंने जल्दी से कपड़े तब्दील कर लिए। मैं भूल गई थी कि मैं उससे कुछ पूछने के लिए आई हूँ। थोड़ी देर के बाद मैं उसके साथ एक शॉपिंग मॉल में मौजूद थी। उसने मेरा हाथ पकड़ा हुआ था। वो मुझे मुख्तलिफ दुकानों में लेकर जाने लगा। मैं जिस चीज पर भी हाथ रखती थी वो चीज अगले ही लम्हे पैक होकर मुझे मिल जाती थी। मुझे बहुत खुशी महसूस हो रही थी। हमेशा से ही मैंने ऐसी जिंदगी की ख्वाहिश की थी। शॉपिंग करवाने के बाद वो मुझे एक बहुत बड़े होटल में लेकर गया, जहाँ उसने मुझे एक पुरलुत्फ डिनर करवाया। मैंने उससे पूछा कि तुम्हारे पास इतने पैसे कहाँ से आए। मेरी बात सुनकर वो हंसने लगा और कहने लगा कि तुम आम खाती जाओ, गुठलियां मत गिनो। मैंने उसे कहा कि अब तो मेरे तजस्सुस में भी इजाफा होता चला जा रहा है। उसने मुझे कहा कि बेहतर यही है कि तुम अपने दिमाग के घोड़े को बेलगाम मत छोड़ो। बैठे हुए थोड़ी ही देर गुजरी थी कि एक आदमी उसके पास आया, जिसे देखकर वो उठ खड़ा हुआ और पुरजोश अंदाज में उसे अपने गले से लगा लिया। उसके बाद उस अंकल से मेरा तारुफ करवाया और कहा कि ये मेरे चचा जान हैं। मैंने हैरत से उसके करीब खड़े हुए शख्स को देखा। उनसे मैं आज तक पहले नहीं मिली थी। मेरी हैरानगी देखकर वो अंकल हंसने लगे और कहने लगे, बेटा मैं समझ सकता हूँ कि तुम्हें ये सब कुछ देखकर हैरत हो रही होगी, लेकिन ये सच ही है। फिर उन्होंने मेरे शोहर की तरफ देखा और उससे कहने लगे, क्या तुमने अभी तक अपनी बीवी को कुछ भी नहीं बताया। मेरे शोहर ने इनकार में सर हिलाया और उनके कंधों को थपकते हुए कहने लगा, फिक्र मत करें, अभी ठीक वक्त नहीं आया। जब सही वक्त आएगा तो मैं इसे सब कुछ बता दूंगा। मुझे उनकी बातों की कुछ भी समझ नहीं आ रही थी, लेकिन एक बात का तो मुझे अंदाजा हो चुका था कि वो लोग कुछ मुझसे छुपा रहे हैं। मुझे पता चला था कि उसने अपना एक कारोबार शुरू किया है और इस कारोबार के लिए पैसे भी उसे उसकी माँ ने ही दिए थे। पहले उन्होंने मुझे जेवर दिया और फिर मेरे शोहर को पैसे दिए। आखिर इसके पीछे कोई तो बड़ी वजह मौजूद थी, जिसके बारे में जानना अब मुझ पर लाजिम हो गया था और शायद उस दिन मैं जानने में कामयाब भी हो जाती अगर मुझे अपने घर से एक बुरी खबर ना मिलती। सुबह का वक्त था, मैं बैठी नाश्ता कर रही थी जब अचानक ही मेरा मोबाइल बजा। मैंने देखा कि अम्मा का फोन था। इतने महीनों के बाद उन्होंने मुझे कॉल की थी। मैंने जल्दी से कॉल उठा ली। दूसरी तरफ उन्होंने जो मुझे बात बताई वो सुनकर मुझे लगा था कि मेरे कदमों के नीचे से जमीन निकल गई है। मेरी बहन को तलाक हो गई थी। मैंने नाश्ता वहीं पर छोड़ा और जल्दी से अपने कमरे की तरफ भागी। चादर ओढ़कर अपनी माँ के घर चली गई। अंदर दाखिल हुई तो बहन के रोने की आवाज सुनाई दी। वो तड़प रही थी और छोटे बच्चे की तरह जोर जोर से रो रही थी। वो सिर्फ एक ही बात कह रही थी कि अम्मा मेरा क्या कसूर था जो मेरे साथ इतनी बड़ी ज्यादती हुई। मैं तेजी से उसके पास गई। मुझे देखकर वो उठ खड़ी हुई और जोर से मुझसे गले लगाते हुए कहने लगी, मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हारा हक खाया था और देखो कि वो सब कुछ मुझे हजम नहीं हुआ। दरअसल अम्मा ने जो जेवर और जो कपड़ा मुझे देना था वो भी उसने अपने जहेज के लिए रख लिया था। इस बारे में मुझे काफी टाइम बाद पता चला था, मगर मुझे अफसोस नहीं हुआ था। मैंने उसे कहा कि इस तरह की कोई बात नहीं है, तुम फजूल सोचे अपने दिमाग से निकाल दो। तुम बस ये समझो कि एक जलील इंसान से तुम्हारा पीछा छूट गया है। अगर तुम उसके साथ रहती तो वो तुम्हें एक पागल इंसान बना देता। तुम शुक्र अदा करो कि तुम नफसियाती बनने से बच गई हो।
اس نے مجھے روتے ہوئے کہا کہ میں ایک طلاق یافتہ ہوں، میری معاشرے میں کوئی بھی عزت نہیں ہے، لوگ مجھ پر ہی الزام لگائیں گے اور تھو تھو کریں گے۔ میں نے اسے کہا کہ یہ صرف اور صرف تمہاری غلط فہمی ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا، جب تک میں زندہ ہوں تب تک میں کسی کو بھی یہ اجازت نہیں دوں گی کہ وہ تمہیں تکلیف پہنچائے۔ چند دن میں اس کے گھر ہی رہی اور پھر اس کے بعد میں دوبارہ سے اپنے سسرال لوٹ گئی، اور اس دن میرا شوہر گھر پر نہیں تھا۔ میرے پاس موقع تھا کہ میں الماری چیک کروں، اور پھر جو فائل مجھے دیکھنے کو ملی، اس پر جو تحریر میں نے پڑھی، اس کے بعد تو چند لمحوں کے لیے میرا دماغ کچھ سوچنے سمجھنے کے قابل ہی نہیں رہا۔ اسی وقت میرا شوہر کمرے کے اندر داخل ہو گیا۔ جب اس نے میرے ہاتھ میں وہ فائل دیکھی تو وہ مسکرانے لگا اور کہنے لگا کہ مجھے پتا تھا کہ تم اس کے پاس پہنچنے میں کامیاب ہو جاؤ گی۔ میں تیزی سے اس کے پاس گئی اور اسے کہا کہ یہ سب کچھ کیا ہے، کیا تم مجھے بتانا پسند کرو گے؟ اس نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا اور مجھے بستر پر بٹھاتے ہوئے کہا، میں تمہیں سب کچھ بتاتا ہوں، میری بات تحمل سے سنو۔ جب میں 2 سال کا تھا تب میری ماں کا انتقال ہو گیا تھا۔ ابا نے دوسری شادی کر لی تھی، جس عورت سے انہوں نے دوسری شادی کی تھی اس کے پہلے ہی بچے تھے۔ اس کے 2 بیٹے تھے، دونوں ہی مجھ سے بڑے تھے۔ وہ ایک غریب عورت تھی جس پر ابا جان نے ترس کھایا تھا۔ اس بارے میں بھی مجھے اپنے چچا جان سے ہی پتہ چلا ہے۔ اس عورت نے ابا سے وعدہ کیا تھا کہ وہ میرا خیال اپنے بچوں کی طرح رکھے گی۔ ابا کا چونکہ ایک بہت بڑا کاروبار تھا اور وہ اپنے کاروبار میں مصروف رہتے تھے، ان کے پاس اتنا وقت نہیں تھا کہ وہ میری دیکھ بھال کر سکے۔ خاندان کی کسی عورت پر وہ بھروسہ نہیں کرنا چاہتے تھے کیونکہ ساری عورتیں ہی جادو کرنے میں مشہور تھیں۔ انہوں نے میری سکی خالہ سے نکاح کرنا چاہا تھا، لیکن وہ کسی اور سے محبت میں گرفتار نکلی تھی، اسی وجہ سے وہ بھی پیچھے ہٹ گئے تھے کیونکہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ ان کی وجہ سے کسی عورت کی زندگی برباد ہو۔ خیر میری سوتیلی ماں سے انہوں نے شادی کر لی اور پھر ان کی بدقسمتی یہ کہ 2 ہی سال کے بعد ان کا انتقال ہو گیا۔ میری سوتیلی ماں ایک بہت ہی چالاک عورت تھی۔ وہ اچھے طریقے سے جانتی تھی کہ جب تک وہ ابا کے رشتہ داروں کے درمیان رہیں گی تب تک وہ مشکل میں رہیں گی۔ چونکہ وہ چاہتی تھی کہ ساری جائیداد اس کے بچوں کو ملے، اس کے لیے سب سے زیادہ ضروری کام وہاں سے نکلنا تھا۔ میری سوتیلی ماں نے وکیل کے ساتھ بھی تعلقات قائم کر دیے تھے اور اسے کہا تھا کہ وہ ابا کی وصیت کے بارے میں کسی کو بھی نہ بتائیں۔ رات کے اندھیرے میں وہ ہم بچوں کو لے کر وہاں سے نکل گئیں۔ ان کے بارے میں کسی کو بھی پتہ نہیں تھا کہ وہ کہاں پر گئے ہیں۔ وہ فائل جس میں سب کچھ میرے نام تھا وہ بھی اماں کے ہی پاس تھی۔ جیسے جیسے میں بڑا ہوتا گیا ویسے ویسے مجھے یہ بتایا گیا کہ میں ان کا سوتیلا بیٹا ہوں، اور اسی بات کو مد نظر رکھ کر میرے ساتھ بہت برا سلوک کیا جاتا تھا۔ مجھے میرا حق نہیں دیا جاتا تھا، میرے ساتھ نوکروں کی طرح پیش آیا جاتا تھا۔ اماں مجھ سے سارا دن گھر کے کام کرواتی تھی، مجھے مارتی تھی، پیٹتی تھی اور اس کے علاوہ مجھے نیچا بھی دکھاتی تھی۔ میرے چچا جان ایک لمبے عرصے سے مجھے ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن پھر کچھ ہی عرصے کے بعد ان کا باہر کا پروگرام بن گیا اور وہ ملک سے باہر چلے گئے۔ ابھی تھوڑا ہی عرصے پہلے وہ واپس آئے تھے اور اس دوران ان کی ملاقات ابا کے وکیل سے ہو گئی، جو کہ بستر مرگ پر پڑا تھا اور اپنے ماضی کی حرکتوں پر بہت زیادہ شرمندہ تھا۔ اس نے میرے چچا جان سے معافی مانگی اور اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ وہ مجھ سے بھی معافی مانگے۔ حالانکہ سب میں اس کا اتنا قصور نہیں تھا جتنا قصور میری سوتیلی ماں کا تھا۔ جب چچا جان مجھ سے آ کر ملے اور انہوں نے مجھے ساری حقیقت کے بارے میں بتایا تو اسی دن میں اپنی سوتیلی ماں کے کمرے میں گیا اور ان کی الماری سے وہ فائل نکالنے میں کامیاب ہو گیا۔ میں دیکھ رہا تھا کہ کچھ دنوں سے وہ مجھ سے کچھ کاغذات پر سائن کروانے کی کوشش کر رہی تھی، مگر وہ اس میں آلس برتتی رہی تھی۔ انہیں لگتا تھا کہ ابھی ان کے پاس وقت ہے۔ ویسے بھی مجھے کبھی حقیقت کے بارے میں پتہ نہیں چلے گا، مگر اللہ نے مجھ پر کرم کیا اور میرے چچا کو میرے پاس بھیج دیا۔ پھر میں وہ فائل ان کے سامنے لے کر گیا اور اپنے چچا سے بھی ان کی ملاقات کروائی، جس سے انہیں پتہ چل گیا تھا کہ اب ان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں بچا۔ وہ رونے پیٹنے لگی، مجھ سے معافیاں مانگنے لگی۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے میری منتیں کی کہ میں انہیں اس گھر سے باہر نہ نکالوں۔ ان کا اس گھر کے علاوہ دوسرا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے۔ اس وقت اگر میں چاہتا تو ان سے بدلہ لے سکتا تھا۔
उनके साथ वैसा ही सलूक कर सकता था जैसा सलूक उन्होंने मेरे साथ किया, मगर मैंने माफ करना ही बेहतर समझा। और तुम क्या समझती थी कि तुम्हारे साथ बुरा सलूक होता देखकर मुझे खुशी महसूस होती थी? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मुझे बहुत तकलीफ पहुंचती थी, मगर मैं बेबस था, मैं कुछ भी नहीं कर सकता था। जब सारी चीजें मेरे हाथ में आईं, उसी दिन ही सबसे पहले मैंने उनको अच्छी तरह से समझाया कि वो तुम्हारे साथ बेहतर सलूक करें, और आप देखो कि वो कैसे तुम्हारे आगे पीछे घूम रही हैं। वो सारी जिंदगी अब ऐसा ही करती रहेंगी, क्योंकि उनके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। शोहर की बात सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि उसने इतनी तकलीफ भरी जिंदगी गुजारी है। उसने प्यार से मेरे आंसू साफ किए और मुझे कहने लगा कि अब सारी तकलीफें खत्म हो गई हैं, अब सिर्फ और सिर्फ खुशियां बाकी हैं। उसने वो फाइल मेरे हाथों में दी और मुझे कहा कि ये बहुत जरूरी है, इसे संभाल कर रखो, क्योंकि इसमें इस बात का सबूत है कि मैं अपने बाप की सकी औलाद हूँ, और दूसरा इसमें वो सारी जायदाद मेरे नाम है। कुछ ही दिनों के बाद उसने ये घर अपनी सौतेली माँ के नाम कर दिया और उसके साथ साथ कुछ जमीनें अपने बड़े भाइयों को दे दी। मुझे लेकर वो इंग्लैंड चला गया। अब मैं उसके साथ वहां पर एक पुरसुकून जिंदगी गुजार रही हूँ। अपनी माँ के इंतकाल के बाद चंद सालों के बाद मैंने अपनी बहन को भी इंग्लैंड में बुला लिया और उसकी एक अच्छे लड़के से शादी करवा दी।